अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। बनो उमैया और यजीद इब्ने मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हा के नाम लेने से जन्नती। तारिक जमील दीन की सही इस्लाह क्यों नहीं देते, झूठी कहानियाँ क्यों गढ़ते हैं। तो ये वीडियो जो है बनो उमैया और यजीद इब्ने मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हा के इस पर बना है, और ये जो बातें हुई हैं ये आप इस वीडियो में देखेंगे कि ये क्या मामला है, और तारिक जमील को ये जो इस्लाह की बात कही गई है, ये झूठी कहानियाँ क्यों करते हैं। तो ये सारा जो मामला है आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, और ये क्या मामला है इसकी अच्छे तरीके से आपको इस वीडियो में मालूमात मिलेगी। और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको जो है सही हिदायत दे, और सही बात सुनने और सही बात दूसरे तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए, और जो भी गलतियां हमसे बोलने में सुनने में हो अल्लाह उसकी पकड़ ना करे, अल्लाह माफ़ फरमाए। आमीन सुम्मे आमीन। पहला झूठा दिफा ये करते हैं, वो कहते हैं कि जी ये बनु उमैया को या यजीद इब्ने मुआविया को डिस्कस करना ये कोई जन्नत या जहन्नम का मसला नहीं है, इसलिए इस टॉपिक को डिस्कस करना कोई जरूरी नहीं है। वाह, कल तक तो आप लोग शिया को जहन्नमी डिक्लेयर करने के लिए हमें खुद ही बताते थे कि सैयदना अली का कौल है जो सही सनद से साबित है, नबी इस्लाम से भी साबित है, लेकिन वो रवायत कमजोर है। जो हजरत अली का कौल सही सनद से फजाइल सहाबा अहमद बिन हंबल की किताब में मौजूद है, और शिया के यहां भी नहजुल बलागा में मौला अली का यह कौल मौजूद है। यह सुन्नी और शिया दोनों के यहां है कि सैयदना अली ने कहा कि मेरी वजह से दो फिरके गुमराह होंगे, एक मेरी मोहब्बत में गुरूर करके, एक मेरी दुश्मनी में, और मेरी वजह से यानी मुझे बुनियाद बनाएंगे। उसमें हजरत अली का कसूर नहीं है, जिस तरह के हजरत ईसा इब्ने मरियम का कोई कसूर नहीं है कि यहूदियों ने उनको गालियां दी और क्रिश्चियंस ने उनकी शान बढ़ा दी। तो मुझे बुनियाद बना के दो फिरके जहन्नम में चले जाएंगे, एक मेरी मोहब्बत में गुलूफ करके, एक मेरी दुश्मनी में। कल तक ये सारे मौलवी हमें बताते थे कि देखा ये दो फिरके जहन्नम में जाएंगे, तो मोहब्बत में गुलूफ करने वाले ये शिया राफजी हैं। जब हम पूछते थे ये दूसरे कौन है, अल्लाह माफी दे आपा नहीं, वो खारजियों का एक गिरोह था ना। सुनन नबी दाऊद में हदीस है क़यामत तक निकलेंगे ये खारजी, और इनका आखिरी गिरोह दज्जाल के साथ मिलकर मुसलमानों के खिलाफ किताल करेगा। शिया क़यामत तक है, राफजी क़यामत तक है, और नासबी जो हजरत अली के दौर में खत्म हो गए सरकार, वो भी क़यामत तक है। असल में वो आप खुद हो ना, आपसे मुराद सुन्नियों में इस किस्म के लोग हैं, शिया में भी इस किस्म के गाली राफजी मौजूद है। दोनों को अपने घरों की सफाई की जरूरत है। तो कल तक तो हमारी जहन्नम और जन्नत जुड़ी हुई थी इन्हीं चीजों के साथ। अब जब खुरा आपके घर भी निकल आया तो अब आप कहते हैं कि जी इसका कोई हमारी जहन्नम या जन्नत के साथ है। बिल्कुल है जी, अल मुस्तदरक बिल हाकिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया अगर कोई शख्स पूरी जिंदगी हजर असवद और मकाम इब्राहिम के दरमियान नमाजें पढ़ता रहे, खाना काबा शरीफ में पूरी जिंदगी, और रोजे रखता रहे, लेकिन क़यामत के दिन अल्लाह ताला के साथ इस हाल में मुलाकात करे कि हम अहलुल बैत का बुग़्ज़ उसके दिल में हो, तो अल्लाह ताला उसे जरूर जहन्नम की आग में दाखिल करेगा। आप कह रहे हैं मसला ही कोई नहीं है। जहन्नम और जन्नत तो जुड़ी हुई है, ईमान जुड़ा हुआ है। सही मुस्लिम की हदीस, अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। हां, अगर आप ये समझते हैं ये थ्योरेटिकल बातें हैं तो जनाब मुहर्रम का महीना शुरू हो चुका है। आप किसी सुन्नी को ये हदीस भेज दें मुस्लिम शरीफ की, अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक, आगे देखें वो फुदकता कैसे है। या किसी सुन्नियों की मस्जिद में, बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, एक चार्ट पे ये हदीस लिख के नीचे लिखे सही मुस्लिम 240 लगा दें, शाम तक वहां हंगामा ना खड़ा हो, मुझे पकड़ लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। लेकिन यही जाली रवायत बना के हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान के बारे में लिख के लगा दें बगैर वाले के, कुछ भी नहीं होगा। यह लिटमस टेस्ट है, आपको पता चल जाएगा कि इनके अंदर किस कदर गैर महसूस तरीके से नासबियत आई हुई है।
وہ ہوتا یہ ہے کہ انسان کو اپنی برائی نظر نہیں آتی، اس نے چشمہ دوسرا لگایا ہوتا ہے. تو اللہ کے فضل سے ہم دونوں کو آڑے ہاتھوں لیتے ہیں، خواہ وہ رافضی ہوں شیعہ میں موجود یا ناصبی ہوں سنیوں میں موجود، بریلوی دیوبندی اہل حدیث کے اندر. جھوٹا دفاع نمبر 2، یہ اکثر علماء نا روب ڈالتے ہیں. ہمارے جو بزرگ ہیں طارق جمیل صاحب، انہوں نے بھی، حالانکہ انہیں سب کچھ پتا ہے، اور میری ان کے ساتھ کئی ایک پرسنل ڈسکشن ہے بنو امیہ کے اوپر، میں وہ بتانا نہیں چاہتا، انہیں سب کچھ پتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ دلیری دکھانا ہر بندے کا کام نہیں ہے. انہوں نے بھی ایک پوڈ کاسٹ میں نے یہ آیت کوٹ کی جو یہ سارے صدیوں سے کوٹ کر رہے ہیں اپنے بنو امیہ کے بابوں کو بچانے کی خاطر. تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون، کہ وہ ایک امت تھی گزر گئی، ان کے لیے ان کے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال، تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ انہوں نے کیا کیا. تو کہتے ہیں ہم سے کہاں پوچھا جائے گا یہ کہ وہ کیا کرتے تھے، ہم سے کوئی قیامت کے دن اس قسم کا سوال نہیں ہونا. اور آیت کو مس کوٹ کرتے ہیں. یہ آیت پورے کانٹیکسٹ کے ساتھ 2 دفعہ آئی ہے سورۃ البقرہ میں، پہلے پارے کے بالکل اینڈ پہ. وہ کانٹیکسٹ دیکھیں کیا تھا. کانٹیکسٹ یہ تھا کہ یہودیوں کا یہ عقیدہ تھا کہ ہم ابراہیمی ہیں، ہمیں یہ نسبت کام آ جائے گی. نصرانیوں کا بھی یہ کہنا تھا ہم ابراہیمی ہیں، ہمیں یہ نسبت کام آئے گی. تو اللہ تعالیٰ فرمایا تلک امۃ قد خلت، وہ ایک امت تھی نیک اعمال کرنے والی، اس میں امپلائڈ تھا، وہ گزر چکی. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، جو نیک اعمال انہوں نے کیے وہ اپنے ساتھ لے گئے، تمہارے لیے تمہارے نیک اعمال ہیں. تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ انہوں نے کیا نیکیاں کی، تم سے یہ پوچھا جائے گا تم نے کیا نیکیاں کی. برائیوں کا تو ذکر ہی نہیں تھا. لہا ما کسبت، اگر یہاں ہوتا نا علیہا ما کسبت تو پھر وہ گناہوں والا آنا تھا کہ ان پر ان کی برائیوں کا وبال اور تم پر تمہاری برائیوں کا وبال. تم سے نہیں پوچھا جائے گا انہوں نے کیا برائیاں کی. یہاں نیک اعمال کا ذکر تھا کہ تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کون سے نیک اعمال کیے، وہ اپنے اعمال ساتھ لے کے تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا. ان ظالموں نے کس طرح مس کوٹ کیا قرآن کی تعریف کی. پرانوں نے بھی کی، آج والے آج تک کر رہے ہیں، حالانکہ انہیں سب کچھ پتا ہے. قرآن و سنت کی روشنی میں انہیں پتا ہے کہ یہ معاملہ کتنا گمبھیر تھا. تلک امۃ قد خلت، یار یوسف علیہ السلام کے جو بھائی ہیں وہ تلک امۃ قد خلت نہیں ہے. تمہاری نظر میں قرآن میں ان کی غیبت کیوں آئی ہوئی ہے؟ تم جن کو بچا رہے ہو وہ تو سنگل صحابی ہیں، اور وہ بھی 3 بندے ہی ہیں جن کے پیچھے تمہیں ساری مصیبت پڑی ہوئی ہے. کہتے ہیں جی صحابہ کے خلاف بولتا ہے. اللہ کے بندو، 1 لاکھ صحابہ میں سے 3 بندے اگر کوئی کام کریں تو صحابہ ہو گئے وہ، اور باقی جو ان کے خلاف ہیں وہ صحابہ نہیں ہیں، وہ تو خلفائے راشدین ہیں. 3 بندوں کا مسئلہ تھا، معاویہ ابن ابی سفیان، مغیرہ ابن شعبہ، عمرو بن عاص رضی اللہ عنہم اجمعین. ہم تو احترام سے نام لیں گے. ان کو پورے صحابہ بنا دیا انہوں نے. اور دوسری طرف خلفائے راشدین، اصحاب بدر، اصحاب شجرہ، جو ان کی وجہ سے شہید ہوئے، قتل ہوئے، یہ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. ہم کہتے ہیں احترام اپنی جگہ، لیکن غلط ہے. یہ تو سنگل صحابی تھے نا. حضرت یوسف علیہ السلام کے جو بھائی ہیں وہ ڈبل صحابی ہیں. حضرت یعقوب ان کے والد کے بھی صحابی ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کے بھی صحابی ہیں. آج تک برادران یوسف کی مثال دی جاتی ہے. قرآن میں ہم پڑھتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا. تو یہ غیبت ہوگی. اللہ کو نہیں پتا تھا تلک امۃ قد خلت. اللہ نے قرآن میں اس لیے نازل کیا تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے عبرت ہو. ہمارے باپ کی غلطی اللہ نے 7 جگہ ذکر کر دی، اور سورۃ الاعراف میں یہاں تک کہا کہ ہم آدم علیہ السلام کی غلطی اس لیے بیان کر رہے ہیں تاکہ اے اولاد آدم، دیکھنا تمہارے ماں باپ کو جس طرح ورگلا دیا تھا شیطان نے، تمہیں نہ ورگلا دے. ان کے کپڑے اتروا دیے تھے شیطان نے. یہ بھی الفاظ ہے. تو کیا حضرت آدم علیہ السلام تلک امۃ قد خلت نہیں تھے؟ جی تاریخی باتیں، اور جناب قرآن میں بھی تاریخی لکھی ہوئی ہے. تاریخی باتیں نہیں حدیث کی کتابوں میں ہے. قرآن میں جو تاریخ آئی ہے اور بخاری مسلم میں آئی ہوئی ہے تاریخ، وہ صرف تاریخ نہیں ہے، وہ حدیث ہے. حدیثوں کے ساتھ ذکر ہوئی ہے. یہ 2 نمبریاں کر رہے ہیں، چھوڑ دیں.